बहुत रहता है, बहुत रहता है सरदार को। कहाँ है बसात? नाज़रीन इस वक्त हम हैं जंगल। ऐसा जंगल समझ लीजिए। नाज़रीन इस वक्त हम गुजर रहे हैं, देख सकते हैं। वाह, रास्ता तो नहीं था लेकिन फिर भी गुजर गए। तो ये है बड़ा हमारा प्यारा गांव। अल्हम्दुलिल्लाह हम हैं इस वक्त पचाद में। तो माशाल्लाह ये खेत है हमारे पीछे, देखें सूरज, देखें सूरज अल्हम्दुलिल्लाह। तो मसाद कितना है आखिरी मसाद कह रही जाए, मैं नहीं भी जानता। बस्ती बिरमानी इस वक्त हम हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह पट्टी खलोती है, ये गाड़ी खड़ी है दे जो और हम असा भी तंग देखे तो अलग जात से सब निकल सुई तो मसाद असा निकल सक दूं मसाद अच्छा मैं पुलिस से लगता निकल सकूं तो ओहो हो निकल दो ओए। हां उधर तो अच्छी बात निकाल सकते ए गाड़ी पर ना तू टपे ना मैं टपे वो तो निकल गए। अरे लिंगे सा है बेटा चला गया फंस गई है फंस गई है। पता है दे हाल आज माहौल चंगा ही है गंदा ही है छट्टे दे खड़े ने हम को कढी अगो भी सारा रहता है अगो रहता का नहीं भाई रहता है नहीं ही रहता कि निकल वैसे गाड़ी देख के नहीं पास बैठ तो सही देख सही गाड़ी नल्ला चार्ज सट दे दी के ट्रैक्टर पास गया सब पे ना पकड़ लेता है। चल भाई हमें चल भैया मेरा चल। तो गाड़ी तो निकल गई है तो गाड़ी से नहीं बता तो मैंने आपको बताया था ना हमारा जो इलाका है ना बहुत इंटरेस्टेड है, नेता भी है, यहाँ पर मिट्टी भी अच्छी है। है क्या देखो ना हमारे इलाके जो रेत भी है मिट्टी भी है अच्छा चाहिए तो मजा होती को वीडियो देख लिए है अब मुझे भी हो जाए सपोर्ट करके ही हो जाए जैसे कि बहुत वीडियो दिखाएंगे आपको बहुत दिखाएंगे ऐसी वीडियो दिखाएंगे तो इंटरेस्टेड वीडियो दिखाएंगे बहुत दिखाएंगे। उर्दू नहीं है को पंजाबी आती है पंजाबी थोड़ी सी बोल यार थोड़ी बोल ये हमारा इलाका ये इलाका को चंगी तरह देख चंगी तरह से वीडियो की दो सब कुछ अच्छी तरह से देख ले। अब मैं तेरा पंजाबी हो ना हां उसको मैं बता क्या के हां समझा ना ओके तो लोग ना पता ले दोस्त चारी देख ज्वार पर में भी है सरसू है लेकिन सरसू हर मालूम है ये लय है का दरख्त ये जंगलात है का है तो रास्ता बहुत खत्म बता घंटे से ये है ज्वार ये बहुत नहीं है हमारे लिए तो अच्छा है आप लोग भी कभी आए ना हमारे इलाके में कर लो यार हमारे इलाका हुआ चाहिए। अरे बार लोग को दिखाने के लिए लोगों को कि हमारे इलाके आप लोग है कि देहात का इलाका है कुत्ते का इलाका है तो सलमान है डीसी खान है लेकिन आप लोगों ने कभी देखा नहीं आज मुकम्मल आप लोग देख रहे हैं।
کس طرح کا علاقہ ہے ہمارا مکمل آپ لوگوں کو ہم نے مکمل ڈسکور کیا ہے اس علاقے کو مکمل ڈسکور جس طرح کو کرتے ہیں سورج رات پھر بھی رہتا کھلا رہتا ہے کیسا لگ رہا ہے آپ لوگ مجھے تو بہت اچھا لگ رہا ہے تو یہ ہمارا علاقہ ہے اور دیکھتے ہیں ماشاء اللہ بہت ہی اچھا علاقہ ہے الحمدللہ یہاں کا جو کیوریج علاقہ ہے نا بہت اچھا ہم نے کیوریج کیا ہے تو آپ لوگوں کو مکمل دکھانے کی کوشش کی ہے ہم نے اگر کوئی غلطی ہوگی تو مجھے معاف کر دینا چینل سبسکرائب کرنا بیل آئکن پریس کر دینا کیونکہ تاکہ ہر اچھی اور بہترین ویڈیو آئے آپ لوگ تک پہنچ سکے تو تسا چینل سارے کو جلدی سبسکرائب کر گھنسو بیل آئکن پریس کر گھنسو تو ماشاءاللہ چنگا لگتا کھڑا نا اج تو بہت پریس کر گھنو مل دوں اگلی ویڈیو انشاءاللہ بہت محنت کی تھی میں بہت یہ دیکھیں بھائی بہت اچھا ماحول ہے دیہاتی ماحول ہے مساد اٹھاؤ لانے کیا لے مساد میں نہیں لانا لے مساد کو کیوریج کرانے کیوں واہ واہ ساری گاڑی تو آ گئی ہے بہت سا باندھے پیسے والا انشاءاللہ اپنے سفر پہ یہ ہے ویسے جوار یہ جوار ہے ساڑی ہے کیا ساری ساڑی جوار ہے میری ہے ہمارے تک کم سے میرے ہوں الحمدللہ رات تیری جوار ہے تابی کیا نہیں صحیح پھر بات ہے مایا کیا نہیں مثلا موسم میں کبھی جگہ کرائی وغیرہ جوار ہے ساڑی جسے کیا کہتے ہیں اردو میں ہمیں نہیں جوار ہی ہوتی ہے جوار کا فصل ہوتا ہے اور مفتا مفتا فصل ہے یہ جو ہے نا ندی کا جو پانی رہتا ہے نا بارشوں کا پانی رہتا ہے جسے تو یعنی کہتے ہیں یعنی کا پانی تو پانی جہاں پہ آتی ہے تو پانی یہاں پہ ٹاور ہے نا ٹاور آپ کو اگر دکھائی دے رہا ہے یہاں پر نہیں ہمارے جائز کا ہے گھومنے کا ہمارا گھر دور مجھے لیکن میں نیچے جا رہا ہوں بھائی میں بولا کہ حقیقت ہے میں تلے میں دیکھوں اگر خیر بتا دے ہمارے علاقے میں لمبی زیرو چپلی پر بات تھی کہ چپلی بچے